अब्बा को लग भग 13 साल शादी को हो गए थे और उनको कोई औलाद नहीं थी और उनकी उम्र जो है वो 40 प्लस हो चुकी थी। और अल्लाह ने उसकी दुआ अल्हम्दुलिल्लाह सुनी और उनको फिर औलाद हुई और 2 बेटे 1 बेटी हुई। उनको अल्हम्दुलिल्लाह औलाद की नेमत से अल्लाह ने उनको नवाजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक भाई की बताई हुई बहुत ही प्यारी सी मिरेकल स्टोरी, बहुत ही प्यारी सी स्टोरी बताने जा रही हूँ, जिस स्टोरी से आपको मोटिवेशन भी मिलेगी और एक बहुत ही प्यारी सी सीख भी मिलेगी कि हमें अल्लाह से दुआ किस तरह से करनी चाहिए। क्योंकि कभी कभी हम जज्बाती होकर ना ऐसे दुआ कर जाते हैं जो हमारे लिए नुकसान का बायस बन जाता है। अल्लाह ताला दुआ करने वालों की यकीन की जो है, जब आप यकीन के साथ अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला उसका मान रखता है, अल्लाह ताला कबूल करता है। लेकिन हमें अपनी ज़ुबान से कभी भी बुरे अल्फाज नहीं निकालने चाहिए। तो चलते पहले अपनी मिरेकल स्टोरी की तरफ। एक भाई है, वो बता रहे थे कि वो हज पे गए। वहाँ पे 12वीं के दिन मिना में उनको एक भाई है जो अपनी स्टोरी, उनको रियल स्टोरी जो है वो बता रहे थे कि वो अपनी अब्बा की स्टोरी बता रहे थे कि मेरे अब्बा को लगभग 13 साल शादी को हो गए थे और उनको कोई औलाद नहीं थी और उनकी उम्र जो है वो 40 प्लस हो चुकी थी। उनके पास कोई औलाद नहीं थी। काफ़ी वक्त गुजर गया लेकिन उनके पास कोई औलाद नहीं थी। और उनके पास एक चीज़ थी कि मालो दौलत की रेल पेल थी। बहुत रिच इंसान थे, बहुत ज़्यादा उनके पास पैसे थे, बहुत अमीर शख्स थे वो, लेकिन उनके पास औलाद की नेमत नहीं थी। 13 साल गुजर गए। फिर उनको किसी ने ये सजेशन दी कि आप जो है वो हज पे चले जाएं। तो उनके पास पैसों की तो वैसे ही कोई कमी नहीं थी। उनको जब लोगों ने सजेस्ट किया कि आप हज पे चले जाएं तो उन्होंने इरादा किया कि चले हज पे जाते हैं। और लोगों ने कहा कि हज पे जा करके दुआएं करें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपको औलाद से ज़रूर नवाजेगा। और ये बहुत ही सच्ची बात है कि हज पे की गई दुआएं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह कबूल करता है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब लोग ये कहेंगे कि हर किसी के पास हज करने के पैसे तो नहीं होते। बेशक हर किसी के पास हज करने के पैसे नहीं है, लेकिन दुआ की बरकत से अल्लाह ताला इस नेमत को भी अल्लाह ताला हमें देगा। लेकिन जब तक हमारे पास हज करने के पैसे नहीं आते हैं और अगर हमें औलाद की नेमत चाहिए या रिस्क की तंगी है या ऐसी कोई दुआ है जो कबूल करवानी है, तो अल्लाह ने ये शर्त नहीं लगाई है कि जो लोग हज पे आएंगे उनकी ही दुआएं कबूल होगी, बल्कि हम घर बैठे इस्तगफार करें, अल्लाह ताला इन सारी नेमतों से हमें घर बैठे भी नवाज सकता है। अल्लाह ताला देख रहा है कि उनके पास बहुत माल था तो वो हज पे चले गए। तो वो हज पे जब जाते हैं वहाँ उनकी वो दुआएं करते हैं औलाद के लिए। 13 साल हो गए। उन्होंने दुआ में ये कहा कि मुझे जो है ये मालो दौलत ये नहीं चाहिए, मुझे मेरे पास ये ना भी रहे तो चलेगा, मुझे औलाद की नेमत चाहिए। उन्होंने इस तरह से दुआ की कि मैं इन माल का क्या करूँगा, मुझे इन चीज़ों की कोई वो नहीं है, ये रहे ना रहे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मुझे औलाद की नेमत चाहिए। उन्होंने अल्लाह से इस तरह से दुआ की और अल्लाह ने उसकी दुआ अल्हम्दुलिल्लाह सुनी और उनको फिर औलाद हुई और 2 बेटे 1 बेटी हुई। उनको अल्हम्दुलिल्लाह औलाद की नेमत से अल्लाह ने उनको नवाजा और वो बहुत खुश थे। उनकी जो फैमिली है वो बहुत अच्छी चल रही थी। हज पे उनकी दुआ जो है वो कबूल हो गई अल्हम्दुलिल्लाह और उनकी फैमिली फिर कंप्लीट हो गई। उनको बेटी भी अल्लाह ने दिया, बेटा भी अल्लाह ने दिया और फिर उनके पास पैसे की तो वैसे ही कोई कमी नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनको हर चीज़ से नवाजा। लेकिन फिर हुआ कुछ यूँ कि उन्होंने यही जो है गलती हमें दुआ करते हुए नहीं करनी चाहिए। हमें अल्लाह से फ़ायदेमंद चीज़ की दुआ करनी चाहिए। अल्लाह से हमें हमेशा खैर की दुआ करनी चाहिए। हम जज्बाती होकर के हम कुछ भी कह देते हैं कि अल्लाह तो मुझे ये दुख दे दे, मैं सह लूँगा, मैं सह लूँगी, या मुझे ये वाली परेशानी दे दे, मैं सह लूँगा, लेकिन मुझे ये नेमत उसके बदले में दे दे। ऐसी दुआ कभी नहीं करनी चाहिए। हमें हमेशा अल्लाह से खैर की दुआ करनी चाहिए। वो इंसान जज्बाती होकर ये दुआएं करता, अगर अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उनको औलाद की नेमत से तो नवाज दिया। लेकिन फिर उन्होंने जो है अपने पार्टनर के साथ एक जो बिजनेस है वो बड़ा बिजनेस करने का सोचा उन्होंने, और जो सारे पैसे थे इनके पास उन्होंने उस बिजनेस में लगा दिया और बिजनेस में अच्छा खासा मुनाफा होने लगा। बिजनेस काफ़ी अच्छा चलने लगा और बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा पैसे भी लगे थे। इसी तरह से बहुत फ़ायदे भी होने लगे। बिजनेस में बहुत काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ। अब हुआ यूँ कि वक्त गुजरता गया।
کچھ ٹائم کے بعد ان کے جو بیسٹ فرینڈ تھے ان کے ساتھ جو ہے انہوں نے مل کر بزنس کو شروع کیا تھا، اور بزنس کافی بڑا ہو گیا تھا۔ اس کے بعد وہ شخص جو ہے، ان کا جو دوست تھا، ان کے ابو کا جو دوست تھا، وہ سارے پیسے، سارے منافع جو ہے لے کر اور وہاں سے بھاگ گیا، مطلب ان کو ایک طرح کا دھوکہ دے کر چلا گیا۔ اور انہوں نے چونکہ سارا پیسہ وہاں لگا دیا تھا تو ان کے سارے پیسے ایک طرح سے ڈوب گئے، کیونکہ وہ شخص ان کو دھوکہ دے کر چلا گیا، سارے پیسے ان کے ڈوب گئے۔ یہ ان کے لیے بہت ہی بڑا نقصان تھا، ان کے لیے بہت ہی بڑا صدمہ تھا۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، ان کے پاس جب پیسے تھے تو ان کو پیسوں کی لگتا تھا کہ مجھے پیسوں کی کیا ضرورت ہے، مجھے تو اولاد کی ضرورت ہے، لیکن اللہ نے اولاد تو دی، لیکن پیسے سارے کے سارے ان کے پیسے جو ہے وہ چھین گئے۔ ان کے جتنے مال تھے، جتنے پیسے تھے، سب چلے گئے، سب ڈوب گیا۔ پھر وہ بالکل تنگی کی حالت میں آ گئے، بہت زیادہ ڈپریشن میں چلے گئے، لیکن پھر بھی انہوں نے چلے دھیرے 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 کر کے خود کو سنبھال لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ سے انہوں نے دعائیں کی، ان کو احساس بھی ہوا کہ میں نے یہ دعائیں کی تھی، اللہ نے مجھ سے سب کچھ چھین لیا۔ کچھ وقت پھر گزرتا گیا اور کہیں نہ کہیں ان کے دل سے بد دعا بھی نکلی ہوگی، یا پھر بد دعا نہ بھی نکلے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ جن کے دل سے آہ نکلتی ہے تو اللہ اور اس کے بیچ میں کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دل کی آہ کو سن لیتا ہے۔ تو ان کے دل سے کہیں نہ کہیں آہ نکلی ہوگی کہ اتنا بڑا بزنس، اتنے سارے پیسے لگے اور سب کچھ چلا گیا۔ کچھ سال جب گزر جاتے ہیں تو ایک بار دروازے پہ دستک ہوتی ہے، ان کی حالت جو ہے وہ بری ہو جاتی ہے، غریبی میں ان کی حالت چلی جاتی ہے۔ ایک شخص دروازے پہ کھڑا تھا، بالکل بیمار لگ رہا تھا، بالکل آنکھوں کے نیچے کالے گھیرے آئے ہوئے تھے، بہت بیمار تھا وہ شخص آ کر کہتا ہے، اس کے باپ نے اسے پہچان لیا ہوتا ہے، وہ شخص آ کر بتاتا ہے کہ میں نے آپ کے ساتھ ایسا ایسا کیا تھا، میرے ساتھ اتنا بڑا حادثہ پیش آیا ہے کہ میرے بیٹے کو کسی نے اغوا کر لیا، اس نے مجھے بہت پیسے مانگے، میں نے سارے پیسے دے دیے، میری بیٹی کو بھی کسی نے اغوا کر لیا، اس کے پیچھے بھی میں نے، مطلب دونوں کو ایک ہی شخص نے اغوا کیا، میں نے بہت پیسہ لٹا دیا اس میں، میری بیوی بیمار رہنے لگ گئی، میں نے اس پہ بھی بہت سارے پیسے خرچ کر دیے، لگ بھگ میرے پاس کچھ نہیں بچا، لیکن اب میری بیوی کو یہ پتہ چل گیا کہ یہ ساری جو دولت تھی، میرے پاس جتنے پیسے تھے سب حرام کی کمائی کے تھے، میں نے کسی کو دھوکہ دے کر یہ سب کچھ کیا تھا، یہ سب پیسے جو ہے لوٹ کر میں لایا تھا ایک طرح سے دیکھا جائے تو اس کی بیوی جو ہے اپنی بیٹی کو لے کر اور اس سے کھلا لے کر چلی گئی کہ اب مجھے اس شخص کے ساتھ نہیں رہنا جو اتنی حرام کی کمائی کھاتا ہے۔ اس کی بیوی بچے بھی اس سے دور ہو گئے، اس کے پاس جو مال و دولت تھی وہ بھی اس کے پاس سے چھن گئی۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ یقین کرنے والوں کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے، لیکن ہمیں کبھی بھی شر کی دعا نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، کبھی یہ نہیں کرنا چاہیے کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں جو اللہ نے دیا ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کبھی بھی شر کی دعا نہ کرے، ہمیشہ خیر کی دعا کرے۔ اور دوسری چیز کہ جب آپ کسی کے ساتھ برا کرو گے تو آج نہیں تو کل آپ کے حالات بھلے ابھی اچھے گزر رہے ہوں، لیکن کبھی نہ کبھی آپ کے ساتھ وہ برا وقت پلٹ کر ضرور آئے گا۔ اس لیے کسی کے ساتھ بھی دھوکہ دھڑی برا کرنے سے پہلے، چاہے وہ کسی بھی معاملے میں دھوکہ ہو، محبت کا معاملہ ہو، پیار کا معاملہ ہو، پیسے کا معاملہ ہو، بزنس کا معاملہ ہو، کسی بھی معاملے میں کسی کے ساتھ دھوکہ دھڑی کرنے سے پہلے 10 بار سوچیں، کیونکہ وہ وقت آپ کے پاس بھی پلٹ کر آئے گا اور آپ کی نعمتیں بھی چھن جائیں گی۔ تو یہ تھی میریکل اسٹوری، اور اس اسٹوری سے ہمیں بہت اچھی سیکھ ملتی ہے، ہمیں اپنی زندگی میں اس کو اپلائی کرنا چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور ایسی میریکل اسٹوریز اور ویڈیوز میں آپ کے لیے شیئر کرتی رہتی ہوں، تو ایسی اسٹوریز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔